सब्सक्राइब करें मेडिसिन क्लब को और मेडिसिन के हवाले से इंफॉर्मेशन हासिल करें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या रही उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों से बताने वाला हूँ रिवोटेनिक्स कैप्सूल के बारे में। रिवोटेनिक्स कैप्सूल आप लोग यानी किन बीमारी में यूज़ कर सकते हैं और ये इसका तरीका इस्तेमाल क्या है और इसका बेनिफिट्स, साइड इफ़ेक्ट्स सब पूरे डिटेल इस वीडियो में आप लोगों को दूंगा। वीडियो आखिर तक देखिए, लास्ट तक देखिए ताकि आप लोगों को सही तरह से समझ सके कि आप लोगों को इस टेबलेट को यानी कैप्सूल को किस तरह यूज़ करना है, ये किन बीमारियों में काम करता है, हम इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं, या डेली हम कितनी दफ़ा इसको हम यूज़ कर सकते हैं, या फिर हम इससे खाने से पहले यूज़ कर सकते हैं या फिर बाद में। इसके जानने के लिए आप लोग इसको वीडियो को पूरा देखना होगा ताकि आप लोगों को सही तरह से समझ सके। मेरा सिर्फ एक ही मकसद है, आप लोगों को तो पता है जब भी मैं वीडियो करता हूँ तो मेडिसिन के यानी हेल्थ यानी मेडिसिन और जो हेल्थ के हवाले से करता हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ वो है रिवोटेनिक्स कैप्सूल के बारे में। एक फ्रेंड्स ने, एक भाई ने मुझे बताया था कि आप उर्दू में वीडियो बनाएं, ताकि मैंने इससे पहले एक वीडियो कर चुका हूँ रिवोटेनिक्स कैप्सूल के बारे में, वो पुश्तो में था, ताकि उसको इसलिए उसको पुश्तो समझ नहीं आता, तो इसलिए मैंने आज इरादा किया कि मैं आप लोगों को इसमें उर्दू में वीडियो बनाऊंगा। तो इंशाल्लाह आज मैं आप लोगों को पूरा डिटेल इस वीडियो में दूंगा। वीडियो आखिर तक देखिए, लास्ट तक देखिए, ताकि आप लोगों को सही तरह से समझ सके। जी दोस्तों, चलते हैं वीडियो की तरफ। जी दोस्तों, रिवोटेनिक्स कैप्सूल, इसमें 50 कैप्सूल होते हैं। इसका प्राइस है 703 रुपये पाकिस्तानी PQR, और इसमें 50 कैप्सूल होते हैं और ये रुआ कंपनी का है। और इसमें कौन सी मिलीग्राम यानी कौन सी कंपोजिशन शामिल है, मैं भी आप लोगों को इसके बारे में बताऊंगा। हम इसकी मिलीग्राम और कंपोजिशन पढ़ते हैं। इसमें पिनोन शामिल है 31 mg, और इसके साथ इसमें कैम्पिन शामिल है, वो है 15 mg, और इसके साथ शामिल है सीनोइल वो है 3 mg, और इसके साथ इसमें पेंचोन जो है वो 4 mg है, और इसके साथ इसमें बोरनॉल जो है वो भी 10 mg है, और इसके साथ इसमें इनेथॉल जो वो है 4 mg, और इसके साथ ओलिव ऑयल वो भी शामिल है, वो 33 mg है। ये सब इसमें शामिल है। इसमें ये सब शामिल है, इसकी कंपोजिशन है ये। और ये मैंने आप लोगों को बताया, इसमें 50 कैप्सूल होते हैं। रोवा कंपनी का है, पाकिस्तानी प्राइस है PQR 703 रुपये। ये आप लोगों को हर मेडिकल स्टोर से, यानी जब भी आप लोग चाहते हो, यानी एवरीवेयर आप लोग इसको हासिल कर सकते हैं हर मेडिकल स्टोर से आसानी तरीके से। और ये आप लोग किडनी स्टोन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप लोगों को किडनी में जो पत्थर होते हैं, छोटे छोटे पत्थर, रेजा पत्थरों से पूरी पत्थर स्टोन बन जाता है, तो इसके लिए हम इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसके साथ जो पेशाब की नाली में UTI के लिए भी आप लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी UTI में जो पेनिंग हो रहा है, पेशाब की नाली में जब भी आप लोगों को पेनिंग हो रहा है, तो आप लोग इसके लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने तो आप लोगों को बताया कि आप लोग इसको किडनी स्टोन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप लोगों को गुर्दों में, मसाने में जो थोड़ा सा यानी छोटे छोटे से पत्थर होते हैं, पत्थर वो बड़े स्टोन बन जाते हैं फिर, तो आप लोग इसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। रिवोटेनिक्स कैप्सूल आप लोग इसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। ये भी अगर आप जब भी आप लोग इसको यूज़ करें, तो इस कैप्सूल के ज़रिए आप लोग जो ये छोटे छोटे पत्थर होते हैं, या बड़ा 2 mm 1 mm 3 mm जो स्टोन होता है, इसके बजरिया अल्लाह इसको ख़त्म कर सकता है। तो आप लोग इसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका तरीका इस्तेमाल ये है कि आप लोग इसको खाने से पहले इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आप लोग डेली BD इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी दिन में 2 दफ़ा इसको आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं। आप लोग जब भी इसको खाते हो, यानी आप लोग इसको ले सकते हो, तो आप लोग खाने से पहले आप लोग आधा घंटा या 1 घंटा पहले लीजिए, ताकि आप लोगों को इसका फ़ायदे का ज़रूर पता चले। तो आप लोग इससे खाने से पहले इसको इस्तेमाल करें। जी दोस्तों, मैंने आप लोगों को बता दिया रिवोटेनिक्स कैप्सूल के बारे में,
اس کا کمپوزیشن میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا، پرائس، صرف کمپنی جو، اور اس کے ساتھ جو یہ کس یعنی کن بیماریوں میں اس کو یوز کر سکتے ہیں، یعنی کڈنی اسٹون کے لیے آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اگر ہم اس کی یعنی پرہیز کے بارے میں بات کریں، اگر ہم پرہیز کریں تھوڑا سا تو ہاں آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ آپ لوگوں کو جب بھی یہ پرابلمس ہو، کڈنی اسٹون کا پرابلم ہو، یا آپ لوگوں کو کڈنی میں چھوٹے سے مثلا کڈنی میں جو چھوٹے چھوٹے پتھر ہوتے ہیں، آپ کو یہ شکایت ہو تو آپ لوگ ساگ، بھنڈی، چاول، مرچ اور زیادہ سے زیادہ آپ لوگ پانی پئیں گے۔ تو اس کے ساتھ یہ بہت ضروری ہے، اگر آپ لوگ اس کو یوز نہ کریں، یعنی ساگ، چاول، بھنڈی، مرچ، جو آپ لوگوں کو یہ بہت بہتر ثابت ہوگا۔ آپ لوگوں کو اس کے ان چیزوں سے پرہیز کرنا ہوگا۔ تو یہ آپ لوگوں کو یہ بھی پرابلم ہو تو آپ لوگ اس کا ضرور خیال رکھیں، تاکہ اگر آپ لوگ اس پرابلم ہو یا ساگ، بھنڈی، چاول، مرچ وغیرہ، تو آپ لوگوں کو کڈنی کا اسٹون کا یعنی آپ لوگوں کی کڈنی میں اسٹون ہو تو آپ لوگ یہ چیزیں کھائیں گے تو آپ لوگوں کے اسٹون بڑھ سکتا ہے۔ تو آپ لوگوں کو ضرور خیال رکھنا ہوگا ان چیزوں کا، تو آپ لوگوں کے لیے بہت بہتر ثابت ہوگا۔ جی دوستو، میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا ہیریوٹینکس کیپسول کے بارے میں۔ ایک بار پھر میں آپ لوگوں کو دہرا رہا ہوں، ہیریوٹینکس کیپسول، اس میں 50 کیپسول ہوتے ہیں۔ یہ روا کمپنی کا ہے۔ اس میں جو کیپسول ہے وہ 50 ہے، اور اس کا PKR پرائس ہے وہ ہے 703 روپے۔ اور اس کی کمپوزیشن کے بارے میں ہم بات کریں تو اس میں کمپوزیشن میں پینون شامل ہے 31 mg، اور اس کے ساتھ اس میں کیمپین بھی شامل ہے، وہ ہے 15 mg، اور اس کے ساتھ اس میں سینوائل جو ہے وہ بھی 3 mg ہے، اور اس کے ساتھ میں پینچون جو ہے وہ 4 mg ہے، اور اس میں بورنائل جو ہے نا وہ 10 mg شامل ہے، پایا جاتا ہے۔ اس میں انیتوائل جو ہے وہ 4 mg پایا جاتا ہے۔ اس میں اولیو آئل وہ جو 33 mg پایا جاتا ہے۔ اس میں یہ سب کمپوزیشن شامل ہے، اس میں یہ سب شامل ہے۔ اور اگر ہم اس کی استعمال کے لیے کن بیماری میں یوز کر سکتے ہیں، تو آپ لوگوں کو کڈنی اسٹون کا پرابلم ہو، یا پھر آپ لوگوں کو کڈنی میں جو توڑا یعنی چھوٹے چھوٹے سے پتھر ہوتے ہیں، اور یہ پھر بعد میں یہ چھوٹے چھوٹے پتھر جو بڑے اسٹون میں تبدیل ہو سکتے ہیں، تو آپ لوگوں کو یہ پرابلم ہو تو آپ لوگ اس کے لیے کڈنی اسٹون کے لیے آپ لوگ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کو کڈنی میں اسٹون ہو تو یہ ہیریوٹینکس کیپسول کے ذریعے یہ ختم کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی شفا میں، اللہ تعالیٰ نے اس میں کیپسول میں شفا رکھی ہے، اور اس ہیریوٹینکس کیپسول کے یہ ختم کر دیتا ہے۔ تو آپ لوگوں کو اس کے لیے یوز کر سکتے ہیں۔ اور میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ آپ لوگوں کو ان چیزوں کو بہت پرہیز کرنا ہوگا، ان چیزوں کا بہت خیال رکھنا ہوگا، تاکہ آپ لوگوں کو پہلے سے کڈنی میں جو سٹون ہوتا ہے تو آپ لوگوں کو اس سے پرہیز کرنا ہوگا۔ وہ یہ ہے کہ ساگ، بھنڈی، مرچ، چاول وغیرہ، اس سے آپ لوگوں کو پرہیز کرنا ہوگا، تاکہ ان چیزوں سے یہ سٹون جو ہے نا وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ اور آپ لوگوں کو اس میں ضروری بات یہ ہے، آپ لوگ زیادہ سے زیادہ پانی پئیں گے۔ اگر آپ لوگ پانی پئیں گے تو پانی سے بھی یہ ختم ہو جائے گا۔ سو گائز، چلتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہو۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، کمنٹس بھی کریں، اور مجھے بھی بتائیں کہ ویڈیو کیسا لگی۔ تو میں انتظار کروں گا، اور یہ بھی بتائیے کہ نیکسٹ ویڈیو میں کون سی ٹاپک پہ بناؤں گا۔ یہ تو میں ایک فرینڈس کی وجہ سے میں نے یہ اردو میں بنایا تھا۔ میں نے اس سے پہلے بھی ایک ویڈیو کر چکا ہوں لیکن وہ پشتو میں تھا، سو آج میں نے اردو میں آپ لوگوں کو بتایا تھا۔ سو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہو۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک بھی کریں، کمنٹس بھی کریں، اور جن دوستوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ سو گائز، چلتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے۔ آپ لوگ جہاں بھی رہے خوش رہے، اور نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے۔ سو تھینک یو فار واچنگ۔